सलाम पाकिस्तान, सलाम जिंदगी पाकिस्तान। रंग न्यूज़ हेडलाइंस के साथ मैं हूं बिलाल हैदर। सबसे पहले हेडलाइंस। खबर शामिल करते हैं उकाड़ा से इंसानी सोच वाकया, गरीब मेहनत कश पर जानलेवा तशद्दुद, मुल्ज़मान कुत्तों का जूठा दूध पीने पर मजबूर करते रहे। उकाड़ा के नवाही गांव 4300 के बिगड़े अमीर साधु ने गरीब मेहनत कश पर अरसा हयात तंग कर दिया। गरीब मेहनत कश का जुर्म सिर्फ इतना था कि इसने मुसलमान के मजालों के खिलाफ डीएसपी उकाड़ा को दरख्वास्त दी थी। आज गुलाम रसूल अपने घर जा रहा था कि मुसलमान इकबाल वगैरह जबरदस्ती असलहा के जोर पर अगवा करके अपने डेरा पर ले गए और शदीद तशद्दुद का निशाना बनाते रहे। कुत्तों का जूठा दूध पीने पर भी मजबूर करते रहे। तशद्दुद की फोटोज पाकिस्तान रंग न्यूज़ से हासिल कर ली। गरीब मेहनत कश ने अरबाब इख्तियार से बिगड़े अमीर साधु के खिलाफ फौरी कार्रवाई करने का मुतालबा किया। चुनिया तलहा क्लिनिक एंड मैटरनिटी होम दिबालपुर रोड इलाहाबाद में वाक़ हॉस्पिटल की टीम, जिनमें सीनियर सर्जन डॉक्टर आमिर सलीम, डॉक्टर तलहा, बेहोशी के डॉक्टर जनरल फिजिशियन डॉक्टर सदीक खान और इनकी टीम ने कामयाब ऑपरेशन करके 4.5 किलो वजनी पेट की रसौली का कामयाब ऑपरेशन करके पेट से रसौली रिमूव कर दी। मरीज के वस्ता का तलहा क्लिनिक एंड मैटरनिटी होम के डॉक्टरों को खराज तहसीन पेश। मनवाला नौजवान किसी भी कौम के शानदार मुस्तकबिल के शामिल होते हैं। इनकी तालीम और तरबियत पर खसूसी तवज्जो देकर हम इन्हें मजहब और मुहिब वतन शहरी बना सकते हैं। हमारे नौजवान खुदादार सलाहियतों से मालामाल हैं, जिन्हें कशाफ साफ निखार कर सामने ला सकता है। इनके ख्याल के इजहार प्रिंसिपल गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल मानवाला के मोहम्मद तहसीन शाह ने सिटी इलेक्ट्रॉनिक के मीडिया मानवाला के नायब सदर मियां शेर मोहम्मद सरगर से बातचीत करते हुए किया। इन्होंने कहा कि वतन अजीज में माजी की निस्बत शरह ख्वानगी में इजाफा हुआ, मगर आज भी अक्सर लोग अपने बच्चों की तालीम के सिलसिले में गफलत का शिकार हैं। हमारे नुमाइंदे की खबर के मुताबिक पाकिस्तान अवामी तहरीक पाक वतन के ज़ेरे एहतमाम एक सेमिनार मुनक्किद हुआ, जिसमें ज़िली क़यादत वकला, मुख्तलिफ सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। मुकर्ररीन ने तब्दीली सरकार की नाकस पॉलिसियों को तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि रवायती इकरार की सियासी जमातों ने मुनज़्ज़म अंदाज में जरगार करके मुल्क कौम को जरगमाल बना रखा है। याद रहे कि इन हालात में तहरीक पाकिस्तान के बाद जिस तहरीक को सबसे ज़्यादा तागूत की तरफ से हर किस्म की मुज़ाहमत का सामना है, वो हुकूक और बेदारी शौर की तहरीक पाकिस्तान अवामी तहरीक की है। साहिवाल से खबर शामिल की। साहिवाल अगवा बराए तावान के 2 मुल्ज़मान पुलिस मुकाबले में मारे गए। मुल्ज़मान कैसर और यासीन ने तकरीबन 1 माह कबल मारूफ तबीब डॉक्टर साजिद मुस्तफा को अगवा करके तकरीबन 1 करोड़ रुपए तावान वसूल करके रिहा किया था। थाना फतेह शेर, थाना फ्री टाउन और थाना नूर शाह पुलिस ने मुल्ज़मान की गिरफ्तारी के लिए नूर शाह के इलाके मोसा ब्लॉक में रेड किया तो मुल्ज़मान ने पुलिस पार्टी पर फायरिंग कर दी। साथियों की फायरिंग से मुल्ज़मान कैसर और यासीन मारे गए। सीसीपी लाहौर कब्जा ग्रुपों और इनकी पुष्ट पनाही करने वालों के खिलाफ इन एक्शन कब्जा की कोशिश में मुल्ज़मान की पुष्ट पनाही करने वाले सब इंस्पेक्टर और साथी के खिलाफ मुकदमा दर्ज। तंग सब्ज़ार में तैनात सब इंस्पेक्टर शहबाज ने साथी दोस्त की कब्जा की कोशिश करवाने पर मदद की और सीसीपी लाहौर का वाक़े पर नोटिस। सब इंस्पेक्टर समेत साथी मुल्ज़मान भी हवालात में बंद। सब्ज़ार के इलाका हसन टाउन में मजहर नामी मुल्ज़िम ने अब्दुल्ला के मकान पर कब्जा की कोशिश की। मजहर और इसके साथियों ने शहरी अब्दुल्ला का सामान घर से बाहर फेंका। एसपी सद हफीजुर रहमान बुख्ती फौरी मौका पर पहुंचे और एसपी हफीजुर रहमान बुख्ती ने अपनी मौजूदगी में शहरी अब्दुल्ला का सामान वापस घर में रखवाया। डीआईजी ऑपरेशन सैयद कियानी की ज़ेर सदारत एसपी का अहम इजलास। एसएसपी ऑपरेशन एहसन सैफुल्ला, एसपी सिक्योरिटी, एसपी हेडक्वार्टर और एसपी डार्सन स्काट की शिरकत। एसपी और वीवीआईपी सिक्योरिटी डिवीजन, एसएसपी, एसडीपीओस और दीगर अफसरान भी मौजूद। डीआईजी ऑपरेशन ने शहर भर के लॉ एंड ऑर्डर क्राइम कंट्रोल के इक़दाम का जायजा लिया। रॉबरी की वारदातों के तदारुक के लिए पेट्रोलिंग बढ़ाई जाए और हॉट स्पॉट एरिया की निशानदेही को मद्देनजर रखते हुए प्रोफेशनल नौजवान वहां पर तैनात किए जाएं। औसा मोहम्मद सिंह बलोचिस्तान शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो इन्विटेशन फुटबॉल टूर्नामेंट 2021 के सिलसिले में आज के दूसरे मैच की मेहमानी खसूसी सदर मोटरसाइकिल
شو روم ایسوسی ایشن حاجی سکندر علی رند تھے، اور اس موقع پر موٹر سائیکل شو روم ایسوسی ایشن کے نائب صدر عثمان علی عمرانی، جنرل سیکرٹری قربان علی جمالی بھی موجود تھے۔ آج کا دوسرا شاندار میچ جی ایل آر فٹ بال کلب اوسا محمد اور ریڈ ہودا فٹ بال کلب کوئٹہ کے مابین کھیلا گیا۔ یہ میچ ریڈ ہودا کلب کوئٹہ نے 0 کے مقابلے 1 گول سے جیت لیا۔ والا 21 KB میں رکشہ ڈرائیور پر نامعلوم موٹر سائیکل سوار افراد کی فائرنگ۔ عارف والا کے نواحی گاؤں 21 KB کے رہائشی محنت کش رکشہ ڈرائیور اسماعیل کو 2 موٹر سائیکل سوار افراد نے اینٹوں کے بہانے گھر سے باہر بلایا اور کہا کہ آج ہمارے ساتھ ہے چلو۔ اسماعیل نے ساتھ جانے سے انکار کیا تو موٹر سائیکل سوار افراد نے فائرنگ شروع کر دی۔ فائرنگ سے محنت کش اسماعیل والد غلام رسول شدید زخمی ہو گیا اور اس نے بیان دیا کہ شرافت نامی شخص نے مجھ پر فائرنگ کی۔ قبولہ ہاسپٹل میں سہولیات کی فراہمی نہ ہونے کے باعث فائرنگ سے زخمی ہونے والا محنت کش عارف والا ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ اسماعیل عارف والا THQ ہاسپٹل میں پہنچ کر دم توڑ گیا۔ نمائندہ پاکستان رنگ نیوز محمد افضل ملک آپ کے لیے چلتے ہیں، جہاں پر تحصیل عارف والا بار کے صدر صفدر علی طور آل پاکستان وکلا کنونشن سے خطاب کر رہے ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ جس دن یہ معاملہ ہوا اس دن سے لے کر آج تک عارف والا بار میں سٹرائک چل رہی ہے، اور دوسری بات یہ کہ یہ معاملہ اگر یوں ہی چلے گا تو عارف والا بار یہاں قافلے کی شکل میں انشاءاللہ جتنے آپ بیٹھے ہیں آپ کے ساتھ یہاں پوری بار بیٹھے گی۔ اور ایک بات میں اس چیف صاحب کو بتا دوں کہ جس وقت وہ ڈرائیور تھے چیف صاحب کے، اس تحریک میں بھی ہم تھے، اور یہ جیسے میرے بھائی کہہ کے فرما کے گئے یہاں کہ آج تم ان وکلا کی وجہ سے اس سٹیج پہ بیٹھے ہو، تو تم اس وقت کو یاد کرو کہ تم ان وکلا کی وجہ سے بیٹھے ہو۔ بندے میں عہدہ ملنے کے بعد فرونیت نہیں آنی چاہیے۔ ہم کسی بھی کنڈیم سے نہیں ڈرتے۔ میں ایک بات اور بتا دوں، تم یہ دہشت گردی کے پرچے دے کے ہمیں ڈراتے ہو۔ میں کہتا ہوں نہ ہم ہتھ کڑیوں سے ڈرتے ہیں، نہ ہم دہشت گردی کے پرچوں سے ڈرتے ہیں، نہ ہم تمہاری گولیوں سے ڈرتے ہیں۔ تم کن کو ڈرانے نکلے ہو؟ تم کہتے ہو عارف والا پروفیشنل پریس کلب عارف والا کی جانب سے 9 کے 12 دوران کے اعزاز میں نجی ہوٹل میں استقبالیہ تقریب کا اہتمام۔ تقریب کا آغاز باقاعدہ تلاوت قرآن پاک سے اور نعت رسول مقبول سے کیا گیا۔ تقریب میں تمام صحافی دوستوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہونے کا عزم کیا گیا۔ تقریب میں مہمان خصوصی وحید خان ہجرہ، SP لیگل سہوال صدر عارف والا صفدر علی طور، MS تحصیل ہیڈ کوارٹر عارف والا ڈاکٹر آصف بھی موجود تھے۔ عارف والا میں محکمہ ریونیو کی سب سے بڑی کارروائی 35 ارب روپے مالی سے زائد سرکاری رقبہ واگزر کروا لیا گیا۔ تمام تر کارروائیاں پنجاب حکومت اور ضلعی انتظامیہ کی ہدایات پر کی گئیں۔ عارف والا شہر کے مختلف مقامات پر ناجائز قابضین کے خلاف پنجاب حکومت کی ہدایت پر ڈپٹی کمشنر پاکپتن احمد کمال کلاسن، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر پاکپتن ریونیو یاسر فرید کلاسن اور اسسٹنٹ کمشنر عارف والا مس علیسا ریحان کی سربراہی میں کارروائی کی گئی۔ سرکاری رقبہ واگزار کروا لیا گیا اور ظفر نوید چودھری تحصیلدار عارف والا نے ریونیو ٹیم اور پنجاب پولیس کے مشترکہ آپریشن کو سراہا۔ پاکستان پیپلز پارٹی بلا تفریق زبان، رنگ و نسل انسانی کی خدمت پر یقین رکھتی ہے۔ ان خیالات کا اظہار اکرم خان گدی انفارمیشن سیکرٹری PSS 64 پاکستان پیپلز پارٹی نے UC 84 سبزمنجی نصر اللہ کالونی حالی روڈ کے دورہ پر متاثرین علاقہ مکینوں سے کیا۔ متاثرین علاقہ میں غم و غصے کی لہر برقرار۔ ان کا کہنا ہے کہ جب سے انکروچمنٹ ہوا ہے پہلے سے زیادہ پانی ہمارے گھروں میں داخل ہو چکا ہے، ہم اپنے گھروں میں قید ہو کر رہ چکے ہیں، خواتین بیماریوں میں مبتلا ہیں، نمازی حضرات کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ انکروچمنٹ عملہ اور بلدیہ انتظامیہ ایک دوسرے پر الزامات لگا رہے ہیں اور اپنی جان چھڑوا رہے ہیں۔ علاقہ مکینوں نے 48 گھنٹے بعد نالے کو چاک کرنے کی دھمکی بھی دی۔ چینی اور ڈپٹی کمشنر محمد ریاض اور DPO بلال ظفر کی امن کمیٹی ممبران سے میٹنگ۔ دوران میٹنگ امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا اور دیگر اہم معاملات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر محمد ریاض اور DPO بلال ظفر کا کہنا تھا کہ مذہبی ہم آہنگی، رواداری اور امن و امان کے قیام میں امن کمیٹی کا مثالی کردار ہے۔ علماء کرام
آئندہ بھی امن کے قیام اور قانون کی بالادستی میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ میٹنگ کے اختتام پر ملک پاکستان کی بقا اور سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئیں۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے پاکستان رنگ نیوز۔